सब साथी वापस आ जाए प्लीज भाई। जब तक हमारी जानब रहेगी हमने एक कदम नहीं आगे बढ़ना। ये हमारी हक की जंग है। ये पुलिस वाले हमारे भाई हैं, इनसे हमारा कोई झगड़ा नहीं है। ये किसान के बच्चे हैं, ये पंजाब के हैं, ये हमारे भाई हैं। आप पुलिस वालों ये तुम्हारी जिम्मेदारियां तुम हुकूमत की तरफ से मुतय्यर किए गए हो, ठीक है, किए गए हो, ठीक है, तुम्हारी जिम्मेदारी है। लेकिन एक बात याद रखो, हम भी तुम्हारे भाई हैं। ये जंग हमारी नहीं है, ये आपकी भी है, ये रेल वाले की भी है, ये दुकान वाले की भी है। और ये जंग हर पाकिस्तान के गिरने वाले बच्चे की जंग है। अगर हमें बात की है तो किसान की भी है, हमें बात की है तो सच्चे पाकिस्तान होने के नाते हमने किसान के हकूक को दिलाने के लिए बात की है। अगर तुम समझते हो हक दिलाना दहशत गर्दी है, हम दहशत गर्द नहीं, पुलिस को हक दिलाने के लिए दहशत गर्दी है, हम दहशत गर्द नहीं। हम जब घर से निकले थे तब हम पहनकर नौ से अपनी दवा बचा कर फिर निकले थे। गोली चलानी हो चला दो, कट्टे पैर पर लटकाना हो लटा दो, गोली चलानी हो चला दो। हम अपने हक की हक की जंग लड़ेंगे, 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 लड़ते रहेंगे। को निपटना पड़ सकता है। आपको लम्हा ब लम्हा नाज़रीन अपडेट रखेंगे। आप अपने इससे पाक 24 के चैनल से बने रहिए ताकि किसानों के अगर मजीद इनके जो प्रोटेस्ट है, अगर इन्होंने डी चौक की जानिब मार्च किया, अगर ये लोग पार्लियामेंट की जानिब गए या अगर पुलिस को ने कोई अच्छे हथकंडे इनके खिलाफ इस्तेमाल किए तो आपको लम्हा ब लम्हा अपडेट रखने के लिए हमारी टीम यहाँ मौजूद है। डी चौक की तरफ मार्च करेंगे क्योंकि हुकूमत की तरफ से उन्हें गाइडलाइन मिल चुकी होगी कि किसानों के साथ जो मुज़ाकरात हैं वो शायद कामयाब नहीं हो सकते, इनके मुतालबात नहीं माने जा रहे हैं। इसी वजह से पुलिस भी अब एक्टिव हमें नजर आ रही है, जबकि किसान भी अब यहाँ पर इस्लामाबाद के इस मेन शाहराह फैसल एवेन्यू पर इकट्ठे होना शुरू हो चुके हैं। आप इस वक्त पाक टीवी 24 की स्क्रीन पर देख रहे हैं कि किस तरह से किसान एक ही जगह पर इस वक्त सारे जहां भी थे मौजूद थे वहां से इकट्ठे होना शुरू हो चुके हैं। तो अब इस्लामाबाद में एक बड़ी हलचल मचने वाली है चंद ही लम्हों में, क्योंकि अब ये किसान डी चौक की तरफ कुछ ही मिनटों बाद यहाँ से डी चौक की तरफ रवाना होंगे। इनको इस डी चौक की तरफ जाने में बहुत सी मुश्किलात का भी सामना होगा क्योंकि इस वक्त पुलिस भी मौजूद है, जबकि यहाँ पर रेंजर्स के दस्ते भी मौजूद हैं। तो इनका टकराव ज़रूर पुलिस के साथ मुतवक्के है, नागहानी सूरत हाल इख्तियार हो सकती है यहाँ पर इस्लामाबाद में किसानों के प्रोटेस्ट की वजह से, क्योंकि अब किसान डी चौक की जानिब जाएंगे, जबकि हुकूमत और इस्लामाबाद पुलिस पहले ही वाज़ेह कर चुकी है कि इन्हें डी चौक किसी सूरत भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, इन्हें डी चौक नहीं आने दिया जाएगा। और इन्हें रोकने के लिए इस वक्त पुलिस की भारी नफरी मौजूद है, शेलिंग का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। ये नाज़रीन मैं आपको अब तक के मनाज़िर इस वक्त दिखा रहा हूँ। इनका कोई लीडर है इस वक्त किसान इत्तेहाद पार्टी का, वो यहाँ पर पहुँच चुका है। उसके गिर्द आप देख रहे हैं कि किस तरीके से किसान इकट्ठे हो चुके हैं, जबकि किसानों की एक बड़ी तादाद अभी कुछ ही देर पहले चंद बसेज यहाँ पर पहुंची हैं जिनमें किसानों की बड़ी तादाद वहाँ से इन किसानों को जो इस वक्त एहतजाज में शरीक हैं उन्होंने इन्हें ज्वाइन किया है। और इनका अगला लाहे अमल यही है कि अगर इनका प्रोटेस्ट में इनके जो मुतालबात हैं वो नहीं माने गए तो ये लोग डी चौक की जानिब मार्च करेंगे, डी चौक की जानिब और पार्लियामेंट की जानिब जाएंगे।
یہ ناظرین اب تک کے مناظر تھے جو ہم آپ کو اس وقت اپنی اسکرین پر اس وقت دکھا رہے ہیں کہ کس طریقے سے کسان یہاں ڈنڈوں سے لیس کسان یہاں پر اکٹھے ہو رہے ہیں اور ان کا اگلا لاہ عمل ڈی چوک کی جانب ہے. جبکہ کسانوں سے جب ہم نے بات کی تو ان کا یہی کہنا تھا کہ حکومت کی طرف سے کوئی بھی ہتھ کنڈا استعمال اگر کیا گیا تو وہ اس کا بھرپور طریقے سے جواب دیں گے. اینٹ کا جواب پتھر سے دیا جائے گا. ہم کسان ہیں اور ہمیں روکا نہیں جا سکتا، یہ کہنا تھا کسانوں کا. اور اب اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طریقے سے اکٹھے ہو رہے ہیں تو ان کا اب لاہ عمل اگلا جو ڈی چوک کی جانب تھا شاید اب اسے پایا تکمیل تک پہنچانے کی کوششوں میں ہمیں نظر آ رہے ہیں کسان بھائی کہ جس طرح سے یہ لوگ اکٹھے ہوئے ہیں کہ ڈی چوک اور پارلیمنٹ کی جانب اب روانہ ہوں گے. حالانکہ اسلام آباد پولیس بھی اب تیار ہے تو کسی بھی ناگہانی صورتحال سے اسلام آباد کو نمٹنا پڑ سکتا ہے. آپ کو لمحہ بلمحہ ناظرین اپڈیٹ رکھیں گے. آپ اپنے اس سے پاک ٹی وی 24 کے چینل سے بنے رہیے تاکہ کسانوں کے اگر مزید ان کا جو پروٹیسٹ ہے ناظرین پاک ٹی وی 24 کے ساتھ سکلین امان آپ سے مخاطب ہے. ناظرین اس وقت دیکھ رہے ہیں آپ کے کسانوں کے لیے مزید ان کے جو بھائی ہیں کسان بھائی ہیں وہ بھی اب اسلام آباد میں یہاں پہنچ رہے ہیں. بس اس کو آپ دیکھ رہے ہیں جبکہ رات بھی یہاں پر کافی تعداد میں کسان موجود تھے. اب مزید کسان انہیں جوائن کرنے کے لیے اسلام آباد میں اکٹھے ہو رہے ہیں کیونکہ آج کا دن کسانوں کے لیے بڑا ہی اہمیت کا حامل دن ہے. آج ہی کے دن ان کی ٹیم چونکہ گئی ہوئی ہے مذاکرات کے لیے. اگر وہ مذاکرات ان کے کامیاب نہیں ہوتے تو کسان آج 2 بجے تک اسلام آباد میں ڈی چوک کی طرف مارچ کریں گے. اپنے مطالبات کو لے کر ڈی چوک جائیں گے. پارلیمنٹ جانا چاہ رہے ہیں. اسی وجہ سے اب ان کے کسان بھائی بھی یہاں پر مزید اکٹھے ہو رہے ہیں. جبکہ ان کا ایک کوئی لیڈر ہے کسان اتحاد پارٹی کا وہ یہاں پر پہنچ چکا ہے. اب سب اکٹھے ہو رہے ہیں اس کا استقبال کرنے کے لیے. تو ناظرین اس وقت اب دیکھ رہے ہیں کہ کسان اب یہاں اکٹھے ہو رہے ہیں کیونکہ ان کی اگلا ان کا لاہ عمل یہی ہے کہ اگر ان کے مطالبات نہ مانے گئے تو ڈی چوک کی طرف یہ لوگ مارچ کریں گے. جبکہ پولیس بھی ہم نے دیکھا کہ پولیس بھی اس وقت اس کے ساتھ ہم دستے یہاں پر پہنچ رہے ہیں اور بڑی تعداد میں پولیس سے بڑی بھاری دفتی یہاں پر اس وقت پہنچ چکی ہے. میں اگر آپ کو پولیس کے مناظر دکھاؤں تو آپ سامنے اس وقت اسکرین پر دیکھ رہے ہیں یہ کنٹینر لگا ہوا ہے. کنٹینر کے پاس پولیس میں اس وقت ہلچل مچ چکی ہے. شاید ان کو بھی اندازہ ہو چکا ہے کہ اب یہ کسان ڈی چوک کی طرف مارچ کریں گے کیونکہ حکومت کی طرف سے انہیں گائیڈ لائن مل چکی ہوگی کہ کسانوں کے ساتھ جو مذاکرات ہیں وہ شاید کو نمٹنا پڑ سکتا ہے. آپ کو لمحہ بلمحہ ناظرین اپڈیٹ رکھیں گے. آپ اپنے اس سے پاک ٹی وی 24 کے چینل سے بنے رہیے تاکہ کسانوں کے اگر مزید ان کا جو پروٹیسٹ ہے اگر انہوں نے ڈی چوک کی جانب مارچ کیا اگر یہ لوگ پارلیمنٹ کی جانب گئے یا اگر پولیس کو نے کوئی اونچے ہتھ کنڈے ان کے خلاف استعمال کیے تو آپ کو لمحہ بلمحہ اپڈیٹ رکھنے کے لیے ہماری ٹیم یہاں موجود ہے. تو ویڈیو لائک کرنا مت بھولیے گا. سبسکرائب بٹن پر کلک کریں اور بیل کے نشان پر بھی کلک کریں تاکہ ہر ویڈیو آپ کو مل سکے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.